अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, होपफुली आप सब लोग हमेशा की तरह बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज मैं बात करूँगी वाई शुड वी से नो टू आवर किड्स एंड हाउ शुड वी से नो टू आवर किड्स। मैं अपनी वीडियो का आगाज़ यहाँ पर एक डॉक्टर की बात से उसकी कोटेशन पुट करके करना चाहूँगी। द डॉक्टर सेड यू लव योर किड्स, दैट इज़ परफेक्टली ऑल राइट, बट व्हेन यू शेल देम फ्रॉम द एडवर्सिटीज़ ऑफ लाइफ, what you are doing is bringing them up in a sterile environment. The result, the moment they are exposed to the world, their immunity buckles up and they want to run away from everything that is anything but comfortable. Tell them money is limited and let them learn to hear a lot of no. Most children are suffering today with vitamin N deficiency. Give them 100% they need and only 25% they want. लेकिन मैं यहाँ पर ये बात करूँगी कि बहुत कम लोग मेरी या फिर इस डॉक्टर की बात से मुत्तफ़िक होंगे। हम में से बेशतर वालिदैन यही कहते हैं, हम तो सब देंगे अपने बच्चों को, दुनिया से पीछे क्यों रहें हमारा सेल्फ़ इस्टीम कम हो जाएगा। वो करोला में घूमता है तो हम अपने बच्चे को मर्सिडीज़ में लेकर घूमेंगे। ये बच्चों का बिलीफ सिस्टम हरगिज़ नहीं होता, बल्कि वालिदैन का होता है। लेकिन अगले कुछ आने वाले सालों में ये बच्चों का बिलीफ सिस्टम बन जाता है और जब आपका बच्चा इस बिलीफ सिस्टम का शिकार हो जाता है तो आप कहते हैं माई चाइल्ड इज़ अ विक्टिम ऑफ पीयर प्रेशर। लेकिन ये सिखाया किसने? जी हाँ, आप ही ने। क्या आपका पीयर क्या कर रहा है, आपको भी यही करना चाहिए। आप अपने बच्चों से प्यार करते हैं, ये अच्छी बात है, लेकिन उनको शेल्टर करके ना रखें। मीन्स आप अपने बच्चों को शेल में छुपा लें और ये कहें कि इसको कोई नुकसान ना हो, कोई तकलीफ़ ना हो, लेकिन जब वो इस शेल से निकल कर दुनिया में आएगा तो माहौल में एडजस्ट नहीं कर पाएगा। जैसा कि डॉक्टर ने कहा कि हिज इम्यूनिटी सिस्टम विल बकल्स अप, इसका मतलब ये है कि वो बर्दाश्त ही नहीं कर सकेगा। दुनिया में जब वो आएगा, उस शेल से जब उसको निकाला जाएगा तो वो दुनिया की मुश्किलात का सामना करने के काबिल ही नहीं होगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपने ज़िंदगी के 20 ईयर्स जो हैं, 20 साल आपने नॉन पोल्यूटेड जगह पर गुजारे हैं, जहाँ पर कोई गर्दो गुबार नहीं था, कोई धूल मिट्टी नहीं था, कोई भी पोल्यूशन नहीं थी, और सडनली आप 20 साल बाद पोल्यूटेड सिटी में आ गए तो आप बीमार हो जाएंगे, क्योंकि इन्वायरमेंटल चेंज के साथ गुजारा नहीं हो पाएगा आपका। तो सेम इसी तरह अगर आपका बच्चा 15 से 20 साल शेल में गुजारेगा, इसको नो सुनने की आदत ही नहीं होगी, उसको पता ही नहीं होगा नो क्या होता है, तो 20 साल बाद या 15 साल बाद जब वो ऐसे माहौल में आएगा जहाँ उसको नो सुनना पड़ेगा, तो फिज़िकली तो नहीं बल्कि इमोशनली डिस्टर्ब हो जाएगा। तब हमें पता चलेगा कि हमारे बच्चे में विटामिन एन डेफिशिएंसी हो चुकी है। ये विटामिन एन डेफिशिएंसी आपको आज तो नहीं दिखाई देगी, स्कूल एज में इतनी नहीं दिखाई देगी, बल्कि जब वो अपनी प्रोफेशनल लाइफ में जाएगा या फिर मैरिड लाइफ में जाएगा, तब ये विटामिन एन डेफिशिएंसी नज़र आना शुरू होगी और आपको अच्छे तरीके से नज़र आएगी। अगर किसी से भी ये पूछा जाए कि आपको गुस्सा क्यों आता है और कब आता है, तो बैक एंड पर रीज़न्स को रिव्यू करने के बाद आपको ये पता चलेगा जब लोग या हालात आपके मुताबिक नहीं होंगे तो आपको गुस्सा आएगा, क्योंकि आपको नो सुनने की आदत ही नहीं है। हम जो कि 90s या 80s की पैदाइश हैं, जिन्होंने बचपन में बहुत बातों पर नो सुना है, हमें बहुत सी चीज़ें नहीं मिली बचपन में, या मैं यूँ कहूँ कि दी नहीं गई हम लोगों को। विटामिन एन हम लोगों को बहुत मिला है, बचपन से लेकर अब तक हम लोगों ने बहुत नो सुना है, लेकिन फिर भी हम में गुस्सा भरा हुआ है। तो सोचें आज की जनरेशन, जिनको नो सुनाया ही नहीं गया, जिनको नो का पता ही नहीं है, जब वो अपने 20s या 30s में पहुँचेंगे तो क्या हालात होंगे। उन बच्चों को नो का पता ही नहीं है, क्योंकि उनके कहने से पहले ही उनको हर चीज़ फराहम कर दी जाती है। तो जब ये बच्चे 20 या 15 साल को पहुँचेंगे और उनको हालात और माहौल उनके मुताबिक नहीं मिलेंगे, तो ये विटामिन एन डेफिशिएंसी उनके लिए एक बीमारी की तरह बन जाएगी। उसको पता ही नहीं होगा कि एक सिचुएशन में कैसे रिएक्ट करना है, कैसे फेस करना है। वो ज़ाहिरी तौर पर तो कुछ नहीं कर पाएगा, कुछ नहीं कह रहा होगा, लेकिन
اندر ہی اندر وہ اپنے آپ میں گھٹ رہا ہوگا، پریشانی میں مبتلا ہوگا۔ ایک بہت ہی انٹرسٹنگ سا واقعہ میں یہاں پر آپ کو بتاؤں گی۔ ایک چھوٹا سا 7 یا 8 سال کا بچہ تھا، اس کو بٹر فلائی سے بے انتہا محبت تھی۔ ایک دن جب اس نے دیکھا کیٹرپلر کو اپنے شیل سے نکلنے میں بہت محنت کرنی پڑتی ہے اور اس کو تکلیف ہوتی ہے، تو اس نے خود ایک بلیڈ لے کر شیل کو بہت آرام سے کریک کر دیا۔ لیکن ایسا کرنے سے کیٹرپلر جب باہر آیا تو وہ کچھ دیر بعد مر گیا۔ بچہ بہت حیران ہوا اور رونے لگا۔ پوچھنے پر اسے بتایا گیا کہ جب یہ کیٹرپلر خود پھڑپھڑا کر شیل کو توڑتا ہے تو اس میں مضبوطی آتی ہے اور اس کے مسلز اسٹرانگ ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک اسی طرح جب آپ اپنے بچے کو دنیا کی سختیوں سے آگاہ نہیں کریں گے، اس کو شیل میں چھپا کر رکھیں گے، تو یہ آپ کے بچے کو ہی آگے جا کر نقصان پہنچائے گا، کیونکہ یہی وقتی تکلیف آپ کے بچے کے لیے آگے جا کر طاقت بنتی ہے، اس کو اڑنے میں مدد دیتی ہے۔ پرانے زمانے میں کہا جاتا تھا کہ بچے کو چوٹ لگی ہے تو گروتھ ہوتی ہے۔ اس کی صرف چوٹ کی گروتھ نہیں ہوتی بلکہ اوورآل باڈی کی گروتھ ہو رہی ہوتی ہے، ایون سول کی گروتھ ہو رہی ہوتی ہے۔ اسی طرح بچے کو نہ سننے کی عادت نہیں ہوتی تو جو وہ چاہتا ہے جب چاہتا ہے اسے دیتے ہیں۔ آئی پیڈ ہاتھ میں پکڑ کر یا موبائلز پر پوئمز دیکھتے ہوئے بچہ کھانا کھا رہا ہے ہمارا، لیکن کھا تو رہا ہے نا۔ والدین کی یہ سوچ ہوتی ہے، نہیں، یہ آپ کی سوچ غلط ہے۔ آپ ایک بار بچے کو کھانے کو دیں، اگر وہ نہیں کھاتا آدھے گھنٹے بعد آپ پھر دیں، وہ پھر نہ کھائے 2 گھنٹے بعد پھر آپ اس کے آگے وہی چیز رکھیں، تو یقین جانیے کہ کچھ نہیں ہوگا، آپ کے بچے کو کچھ نہیں ہوگا۔ اس کو بھوک لگے گی اور وہ وہی کھانا کھائے گا جو آپ اس کو دینا چاہتے ہیں۔ بچے کی عادتیں بنائی جاتی ہیں، جیسے آپ بچے کو مولڈ کریں گے وہ ہو جائے گا۔ جس سانچے میں آپ بچے کو ڈھالنا چاہیں گے، یہ وہ ایج ہوتی ہے جب بچے کو آپ جس طرح چاہیں، جس طریقے سے چاہیں اس کی گرومنگ کر سکتے ہیں، اس کو اس سانچے میں ڈھال سکتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ کھانا پینا کھیلنا یہ تو معمولی باتیں ہیں، کیوں منع کریں، لیکن آپ یہ نہیں سوچ رہے کہ ایک بچے کی زندگی میں یہی کھانا پینا کھیلنا اور اس کی زندگی انہی تمام چیزوں کے ارد گرد گھوم رہی ہے۔ اس کے لیے اس وقت باقی چیزیں اہمیت کی حامل نہیں ہیں۔ اگر آپ ان چیزوں میں بچے کو کسی چیز سے منع نہیں کریں گے، غلط کام سے نہیں روکیں گے، تو اس کو نہ سننے کی عادت پڑ جائے گی، اور جب وہ لیٹر لائف میں اس کو اس کی مرضی کا پروفیشن یا لائف پارٹنر نہیں ملے گا تو اس کے مطابق نہیں ہوگا، تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کن مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا آپ کے بچے کو وٹامن این ڈیفیشنسی کی وجہ سے۔ اپنے بچے کو شروع سے ہی، بچپن سے ہی نہ سننے کی عادت ڈالیں تاکہ اس کو اپنی آنے والی زندگی میں مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے اور وہ دنیا کی سختیوں کو جھیلنے اور ہر حالات میں گزارا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو۔ اس لائن کو آپ لوگ ذہن نشین کر لیں، give them 100% they need but 25% they want۔ تھینک یو سو مچ۔ ہوپفلی آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتانا مت بھولیے گا۔ لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر مائی چینل۔ تھینک یو سو مچ۔